जगह में मौजूद हैं जहाँ मरियम बीबी अभी थोड़ी देर बाद लैंड करेंगी। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 कदम इस सड़क की बनती होगी, एक साइड रखी गई सिर्फ जलसा गाह के लिए। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20। ये ज़रा आप फास्ट फॉरवर्ड करके आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि टोटल कदम कितने हैं। 6 7 8 9 10 120 कदम नाजरीन जलसा गाह के मुकम्मल बने। ये मेरे पीछे स्टेज आ गया सामने। 120 कदम मुकम्मल बनते हैं। सड़क की एक साइड जो है ये टोटल मीडिया वगैरह के लिए रखी गई है, सिर्फ एक साइड जो इसकी पीछे वाली है वो मुकम्मल जलसा गाह है। मैंने आपको गिनकर दिखाया कि पूरी जलसा गाह 120 कदम इसकी लंबाई है, 12 से 14 कदम इसकी चौड़ाई, क्योंकि एक सड़क की एक साइड रखी गई है। 12 से 14 कदम चौड़ाई है, 120 कदम इसकी लंबाई है, और मेरा कदम भी तो थोड़ा सा छोटा होता है। बहरहाल ये मुकम्मल जलसा गाह है जहाँ पर आज मुस्लिम लीग नून की कायद मोहतरमा मरियम नवाज साहब आ रही हैं, और उनका बगैर बताया जा रहा था कि तारीखी इस्तकबाल होगा। जलसा गाह कितनी है मैंने आपको गिन कर पूरी वीडियो में दिखा दिया कि जलसा गाह है कितनी बड़ी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, ये हमारे दोस्त और बेहतरीन सहाफ़ी राय साकिब खरल साहब मरियम नवाज शरीफ साहिबा के इस्तकबाल के लिए किया जाने वाला अजीम शान जलसा और उसकी कवरेज भी कर रहे थे, और इसके बाद तो कोई कसर नहीं रहती। उन्होंने अपने कदम जो है वो उसकी चौड़ाई भी बता दी और लंबाई भी बता दी। जो पिंडाल है, जो अजीम शान जलसा गाह है, जो सड़क की सिर्फ आधी सड़क जो है उसके ऊपर और थोड़े से कदम, 9 कदम ऐसे और 120 कदम, और इसमें कितने ही लोग आ सकते हैं। अब इसे जिस तरह से मर्जी उछाला जाए, जितना मर्जी फोटोशॉप किया जाए और इसकी जितनी मर्जी हाइप बनाई जाए, मैं ये समझता हूँ कि ये तो अजीब सी बात ही होगी और इसमें तो कोई और चीज़ नहीं रही। अच्छा, कुछ और क्लिप्स भी हैं। मरियम नवाज शरीफ साहिबा धक्कम पेल, स्टेज पे ऐसे लग रहा था ज़्यादा बंदे हैं, नीचे कम है। और मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो है उन्होंने आते ही इदारों के खिलाफ जंग जो है वो भी छेड़ डाली है, जिस तरह से हस्बे रिवायत और जिस तरह से मरियम साहिबा से उम्मीद की जा रही थी उसी तर्ज पर। और पहला जलसा किस तरह से मुकम्मल फ्लॉप हुआ है उसकी भी मैंने अहम तरीन डिटेल्स जो है, बिरयानी के डिब्बे, खाली बसें और तारीखी छितरौल जो है, इसकी चीज़ें भी आपके सामने रखनी है। फवाद चौधरी साहब के केस से भी एक बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है, जबकि बिलावल भुट्टो और आसिफ अली जरदारी को इमरान खान दुश्मनी काफ़ी महंगी पड़ी है, और इमरान खान साहब के आसिफ अली जरदारी के हवाले से अपने कत्ल के इल्ज़ाम के बाद बिलावल साहब ने भी खामोशी तोड़ दी है। ये सारी चीज़ें एक एक करके मैं आपके सामने रखता हूं ताकि मामला जो है वो मजीद क्लियर भी हो जाए। और यहां पर कुछ और चीज़ें भी हुई हैं। मरियम नवाज शरीफ साहिबा के जलसे से पहले भी साफियों ने दिखाया कि पूरे लाहौर की जो पुलिस है वो थी वहां पर। मीडिया की गाड़ियों ने आधा पिंडाल तो उन्होंने भरा हुआ था क्योंकि हाइप बनानी थी, और जारी बात है ये जैसे पंजाब की सेवियर के तौर पर मरियम नवाज शरीफ साहिबा को इन्होंने प्रेजेंट करना था। बट ये चीज़ बड़ी वाज़ी हो चुकी है, बड़ी क्लियर हो चुकी है कि इंतहाई बुरी तरह से इनका ये पूरा जलसा फ्लॉप हुआ है, और यही वजह है कि ये रैली भी नहीं निकाल सके। और रैली जो है वो क्यों नहीं निकली ये भी हमें पता है, क्योंकि जारी बात है बंदे नहीं थे। बिरयानी के डब्बे भी एक्सपोज हो गए, खाली बसें, और जितने बंदे एंड पे लाए गए हैं ये सारे वो हैं जो बसों में भरकर काफिलों में मुख्तलिफ इनके जो रानुमा है औखे सौखे होके, पता नहीं कितना को उनकी जेब के ऊपर बोझ पड़ा होगा, बेचारों से भी इजहार हमदर्दी है। और मैं पिछली वीडियो के अंदर भी सबूत और मुख्तलिफ जर्नलिस्ट जो हमारे दोस्त वहां से हमें ग्राउंड से कवरेज कर रहे हैं और भेज रहे हैं क्लिप्स, बल्कि आपके सामने एक और क्लिप भी रखते हैं। धक्कम पेल भी हो रही थी और पीछे से कुछ अजीबो गरीब मामलात भी हुए, और मरियम नवाज, ये नहीं होना चाहिए वैसे, स्टेज पे खातून है और इस तरह के मामलात जो हैं उनकी भरपूर मजम्मत किसी भी सियासी जमात के अगर इज्तिमा में, स्टेज में, जलसे में, पिंडाल में रहनुमा या आम कारकुन खातून जो है उसे इस तरह से धक्कम पेल का निशाना बनाना या अजीबो गरीब मामलात होना स्टेज पे, मैं ये समझता हूँ काबिल मजम्मत है। तो ये भी आपके सामने रखना बहुत जरूरी था। ये क्लिप भी देखें।
یہ پیچھے کوئی شخص جو ہے وہ عجیب و غریب کچھ کر رہا تھا حرکت، تو ظاہری بات ہے اسے پھر کچھ پھینٹا بھی لگا تھوڑا بہت سٹیج پر ہی، اور سٹیج پہ اس طرح کے معاملات ویسے نہیں ہونے چاہیے، ان آرگنائز تو تھا۔ اچھا، مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں انہوں نے آ کے گفتگو بھی کی اور انہوں نے کہا ہے کہ نواز شریف کے حوصلے بلند ہیں، وہ جلد پاکستان میں ہوں گے۔ کیوں نہیں ہوں گے؟ پولیٹیکل انجینئرنگ اپنے عروج پہ ہے، اور پنجاب کے اندر نگران جو حکومت بنی ہے، یہ حکومت اگر نواز شریف صاحب بیٹھ کر بناتے تب بھی اتنی اچھی اور اپنے حق میں نہ بنا سکتے، اور پی ٹی آئی مخالف نہ بنا سکتے جتنی بنا دی گئی ہے۔ اور اب یہ کہہ رہی ہیں کہ میری پوری توجہ مسلم لیگ نون پر ہے، میں مسلم لیگ نون کے تنظیمی ڈھانچے کو مضبوط کرنے آئی ہوں، نوجوانوں کو نون لیگ میں لانا چاہتی ہوں، پارٹی پہاڑ کی طرح ہے، جو اس سے گرے گا وہ پتھر کی طرح ہوگا۔ یعنی اب پارٹی کو یہ کسے میسج دے رہی ہیں کہ پارٹی ایک پہاڑ ہے، اس سے گر کے پتھر کی طرح ریزہ ریزہ ہو جائے گا؟ کیونکہ ظاہری بات ہے پارٹی کے اندر دراڑیں تو آ چکی ہیں۔ اور انہوں نے مزید کہا کہ کسی کی سزا پر خوش نہیں ہوں، عمران خان نے سیاسی طور پر مخالفین کے ساتھ جو کیا اس کی سزا انہیں قانون فطرت سے ملے گی، اور اس طرح سی چیزیں۔ اور اس سارے معاملے کے اندر انہوں نے کہا کہ مفتاح اسماعیل سے متعلق میں گفتگو ہی نہیں کرنا چاہتی، جبکہ شاہد خاقان عباسی کی پارٹی اور نواز شریف سے وابستگی پر کوئی سوال نہیں اٹھا سکتا۔ شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ میں نون لیگ کے ساتھ کھڑا ہوں، پارٹی چھوڑوں گا تو گھر جاؤں گا۔ تو یہ ساری چیزیں مریم بی بی نے کہی ہیں۔ اچھا، اس سب کے اندر انہوں نے کہا کہ نواز شریف وطن واپسی کی تیاری، پتہ نہیں یہ کون سی تیاری ہے، یہ کون سا امتحان ہے؟ اس وقت نواز شریف کی واپسی کی حتمی تاریخ میں نہیں دے سکتی۔ ظاہری بات ہے آپ کیسے دے سکتی ہیں مریم نواز شریف صاحبہ؟ آپ نے ابھی تو دیکھنا ہے کہ معاملہ کس طرح سے آگے بڑھے گا اور کس طرح سے چیزیں۔ اچھا، اب مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ اپنے شیروں سے وہاں پر پوچھ رہی تھیں کہ نواز شریف کے خلاف سازش کرنے والے سارے کردار اپنے انجام کو پہنچے ہیں یا نہیں۔ ظاہری بات ہے یہ نواز شریف کے خلاف جو سازش کرنے والے کردار ہیں ان کی جانب اشارہ کر رہی ہیں۔ ان میں obviously عمران خان صاحب نہیں ہیں ویسے نون لیگ کی ڈیفینیشن کے مطابق، اس میں جنرل باجوہ ہیں، اس میں جنرل فیض حمید ہیں، اس میں ثاقب نثار ہیں جو ورژن ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کا، اور اس میں جج حضرات ہیں، اور اس میں کچھ جرنیل ہیں۔ اور ایک طرح سے یہ اب جو کھلی جنگ ہے اور کھلا اعلان جو ہے وہ باضابطہ طور پر یہ کر چکی ہیں، اور اعلان اپنی طرف سے پورا ان کا مکمل ہو چکا ہے۔ تو یہ چیزیں بھی آپ کے سامنے رکھنی ضروری تھیں۔ اچھا، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کو عدالت نے 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا ہے۔ الیکشن کمیشن کو دھمکیاں دینے سے متعلق کیس میں پی ٹی آئی رہنما فواد چودھری کا مزید جسمانی ریمانڈ منظور کیا گیا۔ جوڈیشل مجسٹریٹ وقاص احمد راجہ نے پولیس کی باضابطہ طور پر درخواست منظور کر لی ہے۔ پی ٹی آئی رہنما فواد چودھری کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا ہے، اور 2 روز کے بعد انہیں دوبارہ پیش کرنے کا حکم دیا۔ عدالت نے فواد چودھری کو مقدمے سے ڈسچارج کرنے کی درخواست بھی مسترد کر دی ہے۔ پہلے ابھی جسمانی ریمانڈ کا ٹائم فریم جو ہے نا وہ کنفرم نہیں ہو پا رہا تھا، تو اب وہ بھی کنفرم ہو گیا ہے۔ اب یہاں پر آپ کو پتا ہے کہ آصف علی زرداری کے اوپر عمران خان صاحب نے ایک بڑا اہم ترین ایلیگیشن جو ہے وہ لگایا ہے، اور عمران خان صاحب نے کچھ سوچ سمجھ کر، ظاہری بات ہے ان کے پاس انفارمیشن ہوگی کہ دہشت گرد تنظیم کو پیسے دیے گئے ہیں میرے قتل کے پلان سی کے لیے، اور اس سے پہلے بھی جو قتل کا منصوبہ بنا 3 لوگوں پہ تو خان صاحب ایف آئی آر کی بات کرتے ہیں نا، اس کے علاوہ 4 مزید لوگ ہیں۔ اچھا، یہ جو 4 مزید لوگ ہیں ناظرین کرام، ان کے حوالے سے خان صاحب کہتے تھے انہوں نے ایک کمرے میں بیٹھ کے میرے خلاف قتل کا منصوبہ بنایا۔ خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ ان میں بھی تھا، یعنی جو پچھلا قتل کا منصوبہ تھا جس میں عمران خان صاحب پر قاتلانہ حملہ بھی ہوا، اس میں بھی آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ انوالوڈ تھے اکارڈنگ ٹو فارمر پرائم منسٹر عمران خان۔ اب ان کی سیکیورٹی بھی واپس لے لی گئی ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے سٹیٹمنٹ دی ہے کہ عمران خان کو بیرون ملک کی جو ایجنسیاں ہیں وہ نشانہ بنا سکتی ہیں۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ فورن ایجنسیز جو ہیں وہ ایک فارمر پرائم منسٹر اور پاکستان کے مقبول ترین سیاسی رہنما کو نشانہ بنا سکتی ہیں۔ تو پھر رانا صاحب سے سوال ہم یہ پوچھنا چاہیں گے کہ رانا صاحب اگر اتنا بڑا خطرہ ہے اور عالمی ایجنسیاں عمران خان صاحب کو نشانہ بنانا چاہتی ہیں، تو پھر آپ نے عمران خان کی سیکیورٹی واپس کیوں لیا؟ کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ وہ آرام سے آ کے ذرا فیسیلیٹیٹ کر کے، مطلب یہ مجرمانہ غفلت ہوگی، اور خدا را پاکستان کے ساتھ اس طرح کا کھلواڑ نہ کریں، پاکستان کو آگ میں نہ دھکیلیں۔ اچھا، اب عمران خان صاحب کے حوالے سے جو بلاول بھٹو ہیں انہوں نے بھی سٹیٹمنٹ دے دی، اور ظاہری بات ہے انہیں بھی اپنی خاموشی توڑنی پڑی ہے، اور چیئرمین پیپلز پارٹی اور وزیر خارجہ
बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि हम इमरान खान के इल्जामात को संजीदगी से ले रहे हैं। इमरान खान के बयानात ने मेरे वालिद और फैमिली के लिए खतरात बढ़ा दिए हैं। अब पता नहीं, इमरान खान ने तो अपने कत्ल के मंसूबे के वाले से बात की है, उस वाले से ऑब्वियसली मैं समझता हूं तहकीकात आजादाना होनी चाहिए, इन्हें अपने डिफेंस का मौका मिलना चाहिए, वो इनका हक है। लेकिन इस सब के अंदर इनके लिए खतरात जो बढ़े, अब ये देखना है कि ये किस तरह से बढ़ गए हैं। क्योंकि बिलावल भुट्टो ने कहा है कि दहशतगर्द तंजीमों ने मुझे और पार्टी को नाम लेकर बराह रास्त धमकियां दी। इमरान खान अब आसिफ जरदारी पर गलत इल्जामात आयद कर रहे हैं। इमरान खान के तौहीन आमेज और खतरनाक इल्जामात पर कानूनी पहलुओं को देख रहे हैं। पीपल्स पार्टी इन इल्जामात पर इमरान खान को चैलेंज करेगी। और ये बिलावल भुट्टो अब वापस इमरान खान साहब ने एक दफा एक स्टेटमेंट दी थी कि अब मेरे अगला निशाना जो है ना, मेरी बंदूक की नोक पर जरदारी होगा। ऑब्वियसली अगला निशाना, इससे पहले कौन सा खान साहब हाथ में बंदूक उठा के फिर रहे हैं, उन्होंने ये सियासी एतबार में बात कही थी। लेकिन ये कहते हैं कि इमरान खान और अवारियों की दहशतगर्दों की सहूलतकारी की दस्तावेजात तारीख का हिस्सा है। इमरान खान अपने दौर में दहशतगर्दों को रिहा करता रहा और जमहूरियत पसंदों को गिरफ्तार करता रहा और मेरे वालिद को बंदूक की नोक पर रखने की धमकियां देता रहा। इमरान खान ने केपी को दहशतगर्द तंजीमों के हवाले किए। सारे इल्जाम जो है अब ये लगाए जा रहे हैं और कह रहे हैं कि आज तक इमरान खान की पार्टी दहशतगर्द गिरोहों की फंडिंग करती है। अगर मुझ पर, मेरे वालिद या पार्टी पर हमला हुआ तो उसका हिसाब लिया जाएगा। तो ये सारी चीजें जो हैं ये बड़ी अजीब सी हैं। और इसमें कहते हैं कि पर्सनल अटैक्स भी कर दिए बौखलाहट में और कहा कि इमरान खान को समझना चाहिए कि बीवी को ख्वाब आने पर वो टीवी पर आकर इल्जामात नहीं लगा सकते। इमरान खान की अहलिया के ख्वाब अदालतों में साबित नहीं किए जा सकते। इमरान खान का इल्जाम गैर मंतकी है। उन्होंने हम सब के लिए खतरात को बढ़ा दिया है। उन्होंने कहा कि हम ऐसे पॉपुलर फिक्शन को अपने बयानिए पर हावी नहीं होने देंगे। तो जाहिर बात है बौखलाहट और फ्रस्ट्रेशन जो है वो इस वक्त बढ़ती जा रही है दूसरे एंड पर। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।